बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। एक शेर से आगाज़ करते हैं। अज़ियतों के तमाम निश्तर मेरी रगों में उतार कर वो बड़ी मोहब्बत से पूछता है कि तेरी आंखों को क्या हुआ है। ख़ानदान में बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि वो लोग जो हमें सबसे ज़्यादा तकलीफ़ देते हैं, वैसे तो लोगों का ख्याल है सासें बहुत तकलीफ़ देती हैं, पर कभी कभी उन सासों की बेटियां भी कम नहीं होती। और इसी तौर पे अगर थोड़ी सी जगह बच जाए तकलीफ देने वालों की, तो फिर जिठानी इस काम के लिए बड़ी उम्दा, बड़ी परफेक्ट और फिट होती है। ये ख़वातीन शक्ल से तो आम सी होती हैं, बट अपने मियाँ के नाम, मुकाम या मर्तबे की वजह से नई आने वाली लड़की की ज़िंदगी को अजीरन कर देती हैं, ख़राब कर देती हैं, जहर से भर देती हैं। जानी मानी ने इतने मैसेज किए हैं, मानी जानी ने, और वो कहती है कि सर प्लीज़ जिठानी से डील करने का तरीका बताइए। और नाक में दम किया हुआ है। उनके मैसेजेस की रफ्तार से और शिद्दत से मुझे वाक़ईतन अंदाज़ा हो रहा है कि कितना उन्होंने सहा होगा। अच्छा, इसी तौर पे कुछ घरों में ये काम नंदें करती हैं, और जो आती हैं जितने दिनों के लिए आके तबाही बक के फिर वापस चली जाती हैं। 2-4 दिन का सुकून का वक्फा आता है, फिर आके वो माहौल को ख़राब कर देती हैं। लेकिन खुदा ना खास्ता उस घर में अगर कोई डिवोर्सी नंद बैठी है, या यूँ समझे कोई बेवा नंद बैठी है, तो फिर इसका मतलब है आपके ज़िंदगी में एक सास नहीं है, 2 सासें हैं, 3 सासें हैं, 4 सासें, जितनी भी औरतें होंगी वो सारी सास के ही मुतरादिफ है। अब चूँकि मैं आमतौर पे आपको सोल्यूशन बताता हूँ और कोशिश करता हूँ कि आपकी ज़िंदगी में दुख कम हो, सुख आए, तकलीफें ना बढ़े। वैसे तो इनका मुकाबला बिल्कुल बाजू चढ़ा के भी किया जा सकता है, तैडी ऐसी दी तैसी, लेकिन उसमें फिर रिफ्ट बढ़ जाएगी। अब इसको अगर हम तरतीबवार देख लें कि करना क्या है। नंबर 1, अगर आप जिठानी से तंग हो रहे हैं तो पहले तो कोशिश करें खुद हैंडल करें, अपने मियाँ के कानों में मत निकालिए। क्योंकि मियाँ अपने भाई की इज्जत करता है तो वो अपनी भाभी को कहने की पोजीशन में नहीं होगा, और भाई से जाके शिकायत भी नहीं करे। कोई मर्द भी बुरा बनना नहीं चाहता, यानी ये मैं आपको टेक्निकली बात बता रहा हूँ। कोई मर्द भी वो अपना हक छोड़ देंगे, लेकिन दूसरे की निगाह में बुरा बनना नहीं चाहता। जो बड़े होते हैं वो आमतौर पे बदलिहाज होते हैं। अगर जिठानी का जो मियाँ है उसके कानों में अपनी बीवी की बातें पहुंचेंगी कि ये देवरानी बहुत तंग कर रही है, काम नहीं करती, सफाई नहीं करती, कपड़े सही नहीं धोती, तो वो फौरन कहीं ना कहीं बैठ के बक बक करने लगेगा, और इस छोटी का मियाँ वहां भी दब जाएगा। तो जिस घर में मर्द दब्बू हो उसकी बीवी भी दब जाएगी, जिस घर में मर्द वोकल हो उसकी बीवी भी तगड़ी होगी। तो फिर तरीका क्या इस्तेमाल करेंगे? ऐसी औरत से या तो बिल्कुल एमिकेबली, एहतराम से, इज्जत से चीज़ों को डिस्ट्रीब्यूट कर लीजिए। नाश्ता बना लीजिए, लंच वो बना लें, डिनर में बर्तन आप धो लें, काम वो कर लें, बर्तन वो धो लें, काम आप कर लें। सो इसको सोचें कि किस चीज़ में ये विन विन पे जाएगा। कुछ चीज़ें आपको करनी होंगी, कुछ उसको करनी होंगी। पहले वो सारी करती थी, अगर वो सारी आपकी तरफ मुंतकिल करे तो ये उसकी समझदारी होगी, आपकी नादानी होगी। सो सारी अपने ज़िम्मे नहीं लेनी। और अगर वो जुबान की बुरी है, बद जुबान है, तो साथ बद लिहाज भी होगी। कुछ औरतों को जो गांव में और कंट्री साइड पे होती हैं, इनको एक मर्ज होता है जिनको ये खुद नहीं जानती होती। वो होता है बुड़बुड़ करने का मर्ज, यानी दे केप्ट ऑन, जैसे आप विस्पर नहीं कर रहे होते। अच्छा, जैसे जैसे वो जुमले आपके कानों में पड़ते हैं, अल्लाह माफ करे, ये बिच्छू का जहर भी क्या जहर होगा, वो इतनी तकलीफ देने वाले, आपके पूरे तन बदन में आग लग जाती है। तो उसका तरीका ये होता है कि जिस वक्त वो किचन में जाए, आप किचन में मत जाओ। अगर वो किसी काम के लिए बुलाए तो उस वक्त बाथरूम चले जाओ, अपने बच्चे के साथ खेलने लग जाओ, अंदर से कुंडी लगा लो, कुछ कर लो, और जब वो वहां से चली जाए तो फिर आके अपना काम कर लीजिए। एक तरीका और भी है ऐसी नंदों से और जिठानियों से बचने का, कि जिस वक्त वो किचन में जाती है सबसे ज्यादा लड़ाई किचन की होती है। इसने सफाई नहीं की, इसने गंद डाल दिया, इसने मेरे बर्तन इस्तेमाल कर लिया, इसने घी ज्यादा इस्तेमाल कर लिया, इसने प्याज, यानी ऐसी ऐसी बातों पे ये इश्यूज उठाती हैं। उनके बाप का माल नहीं होता, माल साझा होता है,
لیکن چونکہ ان کی زبان لمبی ہوتی ہے، بد لحاظ ہوتی ہے، آپ کے دل کی خوشی کھا جاتی ہیں، تو اپنی خوشی کو بچائیے. ان کے آنے سے پہلے جا کے ناشتہ بنا لیجئے، اپنا بھی اپنے میاں کا بھی. ان کے جانے کے بعد بنا لیجئے. دوپہر کو بھی جو کام کرنا ہے، ایک جو میں بہت سٹرونگلی ریکمینڈ کرتا ہوتا ہوں، اگر آپ کے میاں کو تھوڑی عقل ہو اور آپ کی ساس کو بھی ہو تو ہمیشہ کچن الگ ہونا چاہیے. شادی کے بعد جو لڑکی کے ماں باپ ہیں انہیں بطور خاص شرط رکھنی چاہیے جب آپ ڈیل کر رہے ہوتے ہیں کہ اگر پورشن آپ اس کو الگ دے رہے ہیں تو کچن اس کو الگ دیجئے. ماں باپ کو بات کرنے کا طریقہ یہ ہوگا کہ بچی ہے، ذمہ داری پڑے گی تو سیکھے گی. اگر ہر چیز بنی بنائی ملتی جائے گی تو کبھی سیکھے گی نہیں. اس لیے ہماری ریکویسٹ ہے کہ اس کو آپ شروع میں کچن کچھ دن کھانا آپ کھلائیے، میزبانی کیجئے، پر پھر اس کو کچن الگ کر دیں تاکہ اپنے میاں کو بھی سنبھالے، اپنے پورشن کو بھی سنبھالے، اپنے کچن کو بھی سنبھالے. اگر یہ ہو جائے تو اب 110% سیف، سیکیور اور ریسپیکٹفلی زندگی آپ کی آگے چل پڑے گی. جوائنٹ فیملی میں سب سے بڑا مسئلہ جوائنٹ کھانے کا، جوائنٹ کچن کا اور جوائنٹ بک بک سننے کا ہوتا ہے. جب ایک بولتی ہے تو دوسری سنتی ہے، تو اب ان سب کی جو وسپر ہے وہ تیسری تک پہنچتی ہے، چوتھی تک. یہ ساری چیزیں آپ کو دل سے تکلیف دیتی ہیں. اگر یہ ساری باتیں آپ نہیں کر پاتے تو ایک اور کام بھی ہو سکتا ہے کہ جب 4 لوگ بیٹھے ہوں، جس میں جیٹھ بھی ہوں، جٹھانی بھی ہوں، اماں بھی ہوں، میاں بھی ہو، اور میاں آپ کا کگو ہو. ایک تو کگو ہوتا ہے، کچھ کگو کوڑے ہوتے ہیں، بالکل ککھ نہیں بولتے. تو ایسے میں پھر شیرنی بنے اور کبھی جٹھانی سے بات مت کریں، جیٹھ کو متوجہ کریں کہ بھائی جی تسی گھر دے وڈے ہیگے ہو تے تسی وڈے ہو تے دل بھی وڈا ہونا چاہیے جے اے گھر چ مسئلے پیدا ہو رہے نے تو پلیز انہاں نوں سارٹ آؤٹ کرو. یعنی اگر پھل آندا جے پھل تے لڑائی ہے تو پھل پہلے سے آدھا کر دیا کرو، یا پھر جڑے تہاڈے آس پاس نے انہاں دا دل وڈا کرو کہ ایک ادا امب لین تے ایک ادا کیلا لین تے ایویں او گھر چ مصیبت پی جاندی ہے کہ جویں پہلی دفعہ پھل آیا ہوئے تے اسی بھی زندگی چ کھادا ہے، تسی بھی کھادا ہے گا جے، تے نہ کریے غریباں والی اور بالکل کہ جویں یتیم مسکین نہیں تو اس طرح دا چیز. کچھ چیزوں کو بالکل نمک مرچ مسالہ لگا کے آنکھ میں آنکھ ڈال کے بات کیجئے. اگلی دفعہ پنجابی کہنے دی ماں مر جائے گی کہ اے تو بول پیندی ہے سب دے سامنے. لوگوں کو اور خواتین کو ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ باقیوں کے سامنے ان کی بنی رہے. تو ایسی جٹھانی سے نمٹنے کا پھر طریقہ جیٹھ ہی ہے. سسر کچھ نہیں کر سکتا، آپ کا میاں کچھ نہیں کر سکتا، ساس کچھ نہیں کر سکتی. یہ میں پریکٹیکلی بتا رہا ہوں. اگر کچھ کر سکے گا، اچھا اگر وہ جیٹھ بھی ویسا ہوا تو بھی اٹس انف کہ آپ نے ایک دفعہ کھل کے بات کر دی تو تب آپ کے زبان کی جو الی ہے وہ اتر جائے گی. اگلی دفعہ پھر، اگلی دفعہ پھر، اور پھر کسی موقع پہ کچن میں کھڑے ہو کے بالکل ایسے ہاتھ رکھ کے کہ پھر آ ذرا. چونکہ جب آپ ایسے کشتی کا ماحول ہو تو پھر کشتی کرنی پڑے گی نا. کرکٹ کے میدان میں فٹ بال نہیں کھیلی جا سکتی. آپ ہاتھ باندھ کے جتنی بند کے منہ نیچے کر کے تو ہمیشہ پھر بے عزتی کراؤ گے. کتنی کراؤ گے؟ بے عزتی کرانا آپ پہ واجب نہیں ہے، فرض بھی نہیں ہے. ایک عزت دار گھر کی بیٹی ہو، پڑھے لکھے ہو، سمجھدار ہو، خوبصورت بھی ہوگے، سلیقہ مند بھی ہوگے، تو بیٹا جب ایسی معاملے میں کوئی کمی کوتاہی نہیں ہے تو دوسرا پھر اوپر سے آ کے آپ کی ہر دفعہ بے عزتی کرے، یہ کوئی دانش مندی کی بات بھی نہیں ہے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام.